अस्सलाम वालेकुम। अब तक न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ ज़िशान यासीन और मैं हूँ आसफा ज़हरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। PS-70 मातली के ज़िमनी इंतखाब में पोलिंग मुकम्मल, वोटों की गिनती जारी। पीपल्स पार्टी और JUIF के दरमियान कांटे का मुकाबला। गर्मी और कोरोना के बायस वोट डालने की शरह इंतहाई कम रही। दिन भर कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। जहांगीर तरीन ग्रुप बजट इजलास का बॉयकॉट नहीं करेगा। हम ख्याल ग्रुप के अरकान बजट में हुकूमत को वोट देंगे। हुकूमत और जहांगीर तरीन ग्रुप के दरमियान मामला तय पा गए। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की जानिब से तरीन ग्रुप से राब्ता। हम ख्याल ग्रुप से जल्द मुलाकात का इम्कान। वज़ीर आला पंजाब का कहना है कि सियासत में रवादारी, बर्दाश्त और भाईचारे के कायल हैं। से ये बात कह रहा हूँ, जहांगीर तरीन का जो भी है ग्रुप है इमरान खान को वोट देगा बजट। ग्रुप में मुझे इतना सा भी शक नहीं है कि वो वोट नहीं देंगे। कोई तरीके एतमाद नहीं आ रही। मौले को मौला ना मारे तो मौला नहीं मरता। वज़ीर आज़म इमरान खान को किसी से कोई खतरा नहीं। हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद नहीं आ रही। जहांगीर तरीन ग्रुप को शिकवा है तो राब्ता करें। शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, वज़ीर आला पंजाब से फॉरवर्ड ब्लॉक से मुतालिक खुलकर बात की है। बुज़दिल लोग वतन से भागना चाहते हैं। मैं मुल्क से भागने के बजाय अडियाला जेल में फांसी कबूल करूंगा। क्या जेल में ज़मीन पर सोने को डील कहते हैं? इमरान खान बताते क्यों नहीं कि NRO कौन मांग रहा है? अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में घनघराज। कहा, दूसरों को चोर और डाकू कहते कहते मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया गया। महंगाई से आज हर तबका परेशान है। गरीब खुदकुशी कर रहे हैं। इसराइली जारहियत रोकने के लिए पाकिस्तान सरगर्म। न्यूयॉर्क में पाकिस्तानी सफारतखाने का तुर्की, फलस्तीन, सूडान और ट्यूनिस के वज़ीर ख़ारजा के एजाज़ में शाइया सदर UN जनरल असम्बली वॉल्कर बोस की भी शिरकत। इसराइली जारहियत के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का हंगामी इजलास आज होगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी रात 8 बजे जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा, अमेरिका के पास जनरल असम्बली में करारदाद वीटो करने का इख्तियार नहीं। मुल्क में कोरोना केसेस थम न सके। मुहलिक वायरस से मजीद 131 अफराद जान बहक। 24 घंटों में 4207 नए केसेस रिपोर्ट। रावलपिंडी में DSP सुहेल मुमताज कोरोना के बायस दम तोड़ गए। सिंध में कोरोना बंदिशें बरकरार रखने का इम्कान। वज़ीर आला सिंध का कहना है केसेस बढ़ रही हैं, पाबंदियों में नरमी करना मुश्किल दिखता है। CPEC से मुआशी सरगर्मियों और रोज़गार के मौके पैदा होंगे। दो तरफा और इलाकाई तिजारत को भी फ़रोग़ मिलेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान और चीनी हम मनसब के दरमियान टेलीफोनिक राबता। पाक चीन सिफारती ताल्लुकात के 70 साल और दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख़याल। कोरोना वैक्सीन की मुसलसल फराहमी पर चीनी वज़ीर आज़म से इज़हार तशक्कुर। चीनी मिशन की मरीख़ पर कामयाब लैंडिंग पर मुबारकबाद। शेखुपुरा में नवाज शरीफ की 88 कनाल अराजी 1 करोड़ 1 लाख रुपए फी एकड़ के हिसाब से चौधरी बूटा वर्क ने खरीद ली। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के हुक्म पर जमीन की नीलामी मुकम्मल। कामयाब बोली दहिंदा को 10 दिन में रकम जमा करवानी होगी। बोली में 3 खरीदारों ने हिस्सा लिया। रावलपिंडी रिंग रोड का मामला सेनेट पहुंच गया। JUIF के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने तहरीक इल्तिवा जमा करवा दी। स्कैंडल पर ऐवान बाला में बहस कराने और पार्लिमानी कमेटी तश्कील देने का मुतालबा। वेलकम बैक। आप बताएं कि PS-70 मातली का ज़िमनी इंतखाब पोलिंग का वक्त खत्म होने के बाद वोटों की गिनती अभी जारी है। 163 पोलिंग स्टेशन में से 7 के गैर सरकारी गैर हतमी नताइज अब तक मौसूल हुए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मोहम्मद डाटा हालीपोटो 1433 वोट लेकर आगे हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के मौलाना गुल हसन 302 वोटों के साथ दूसरे नंबर पर हैं। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा अब तक मातली वसीम अब्बास है। वसीम, क्या सूरत हाल है अब?
جی اس وقت میں موجود ہوں ماتلی ڈگری بوائز کالج کے اندر. یہاں پر الیکشن کی گنتی کا سلسلہ جاری ہے. کل ٹوٹل 123 پولنگ اسٹیشنوں میں سے کچھ پولنگ اسٹیشن کا غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ آنا اسٹارٹ ہو گیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈاڈا محمد حالے کوٹا اس وقت پہلے نمبر پر ان کی پوزیشن ہے, جبکہ دوسرے نمبر پر JUIF کے مولانا گل حسن ظہور صاحب ہیں, جبکہ تیسرے نمبر پر یہاں پر جو منتخب لیڈر ہیں جو یہاں پر الیکشن کے کھڑے ہوئے تھے وہ GDA کے ہیں. جبکہ عمومی طور پر دیکھا جائے تو الیکشن کی کاؤنٹنگ کے دوران یہاں پر جو ووٹر حضرات ہیں ان کی عدم دلچسپی ظاہر ہوئی, ووٹ کم کاسٹ ہوا ہے. جی وسیم عباس ہمیں ماتلی سے اپڈیٹ کر رہے تھے. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی زیر صدارت الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر جائزہ اجلاس ہوا ہے, جس میں مقامی طور پر تیار کردہ ووٹنگ مشین کی تیاری کے سلسلے میں پیش رفت کا جائزہ لیا گیا ہے. اپڈیٹ سے آگاہ کریں. انتخابی عمل کی مجموعی کارکردگی اور شفافیت یقینی بنانے کے حوالے سے الیکٹرانک ووٹنگ مشین جلد تیار کرنے کی ضرورت ہے. عبدالرزاق کھٹی ہمارے ساتھ ہیں. جی عبدالرزاق. جی بالکل, صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی زیر صدارت الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر ایک جائزہ اجلاس آج ایوان صدر میں ہوا ہے. اس اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت کا کہنا تھا کہ انتخابی عمل کی مجموعی کارکردگی اور شفافیت یقینی بنانے کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین جلد تیار کرنے کی ضرورت ہے. صدر مملکت نے یہ بھی کہا کہ جدید ٹیکنالوجی انتخابی عمل آسان اور اس پر عوام کا اعتماد بڑھانے میں معاون ثابت ہو سکتی ہیں. انہوں نے کہا کہ متعلقہ ادارے ووٹنگ مشین کی جلد تیاری کے لیے ٹائم لائن طے کریں. انہوں نے کہا کہ ادارے ووٹنگ مشین 2023 کے انتخابات میں استعمال کے لیے مشینوں کی تکنیکی خصوصیات کو حتمی شکل دیں. اس سلسلے میں اجلاس میں وفاقی وزراء سینیٹر محمد اعظم خان سواتی اور سینیٹر شبلی فراز نے شرکت کی. اجلاس میں مقامی طور پر تیار کردہ ووٹنگ مشین کی تیاری کے سلسلے میں پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا. اس موقع پر وزارت سائنس و ٹیکنالوجی نے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے نمونے کی تیاری کے بارے میں بھی اجلاس کو بریفنگ دی. جی عبدالرزاق کھٹی ہمیں اسلام آباد سے اپڈیٹ کر رہے تھے. خبر اب کراچی سے ہے, جہاں ٹاؤن میں پولیس اہلکار پر خنجر سے حملہ ہو گیا ہے. کانسٹیبل مصور حسین خنجر کے وار سے زخمی ہیں. مزید جانتے ہیں نعمان رفیق سے. نعمان, کیسی صورتحال ہے؟ اب طبیعت ٹھیک ہے ان کی؟ کچھ بہتر ہے؟ جی بالکل, ان کو فوری طور پر ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا تھا اور وہاں پر باقاعدہ ڈاکٹرز نے ان کا ایک چھوٹا سا آپریشن کیا اور جس کے نتیجے کے اندر ان کو ان کی جان بخشی ہوئی ہے. اور یہ واقعہ جو ہے اتحاد ٹاؤن کے علاقے کے اندر پیش آیا تھا اور بتایا جاتا ہے کہ وہاں پر ایک روٹ نمبر W25 جو بس اسٹاپ ہے اس جگہ کے اوپر ایک احسان اللہ اور شینا نام کا ایک شخص تھا جن کی جانب سے یہ حملہ کیا گیا اور اس حملے کے نتیجے کے اندر خنجر کے وار سے یہ اہلکار جو ہے وہ زخمی ہوا تھا. زخمی اہلکار کا نام مصور حسین بتایا گیا ہے. اس کو فوری طور پر ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا تھا اور جہاں پر ان کی جان بچا لی گئی ہے. نعمان رفیق ہمیں کراچی سے اپڈیٹ کر رہے تھے. نون لیگ کے سابق رہنما چودھری نثار علی خان بطور رکن پنجاب اسمبلی حلف اٹھائیں گے. اپڈیٹ کریں آپ کو, نون لیگ کے سابق رہنما چودھری نثار علی حلف اٹھائیں گے. بات کرتے ہیں عمران بھٹی سے. جی عمران.